अस्सलाम वालेकुम, आई एम मादी एंड वेलकम टू MRK वर्क फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। इंपॉर्टेंट खबरें हैं, इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं। सबसे पहले जो खबर है वो इमरान खान का जो डू एंड डाई वाला धरना है उस हवाले से है। जैसे कि इमरान खान ने जो पार्टी रहनुमा हैं आम, उनसे डेट मांग की है कि वो जो इस्लामाबाद के धरना है डू एंड डाई वाला उसकी तारीख दी जाए। लेकिन द न्यूज़ ने रिपोर्ट किया है और उन्होंने कहा है कि PTI जो ज़राए हैं उनके अकॉर्डिंग उनको ये बताया गया है कि जो पार्टी के सीनियर रहनुमा है जिन्होंने खबर दी है द न्यूज़ को, उन का कहना है कि पार्टी के सीनियर जो रहनुमा है वो उनको कायल कर रहे हैं कि एहतजाज ना किया जाए। और बहुत से ऐसे MNAs हैं, मेंबर हैं जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हो PTI के या खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का हिस्सा हो, वो ये नहीं चाह रहे किसी भी सूरत कि ये डू एंड डाई वाला एहतजाज किसी भी सूरत हो, क्योंकि इससे पार्टी को जो है वो बहुत नुकसान उठाना पड़ सकता है। ये उनके लिए कोई फ़ायदेमंद ये एहतजाज नहीं होगा। और कहते हैं कि बहुत आम ऐसे पार्टी रहनुमा हैं PTI के वो नहीं चाहते कि ये एहतजाज हो, क्योंकि जो बड़े अहम नाम हैं और बड़े नाम हैं PTI के, क्योंकि फ्रंट लाइन पे आके कहते हैं कि बड़ी हार्श किस्म की, बड़ी स्ट्रॉन्ग किस्म की स्टेटमेंट्स देते हैं, किसी से खौफ नहीं खाते। वो भी ये बात कर रहे हैं कि ये एहतजाज किसी भी सूरत नहीं होना चाहिए, इससे बहुत नुकसान उठा सकते हैं हम पार्टी को बहुत नुकसान हो सकता है। और साथ ही साथ जो इमरान खान है वो भी रिहा नहीं होंगे। अगर हुकूमत हमें फ्रंट लाइन दे भी देती है, हुकूमत हमारी रास्ते खोल भी देती है, इस्लामाबाद चले भी जाते हैं, एहतजाज कर भी लेते हैं, तो फिर भी इमरान खान को हम जेल से रिहा नहीं कर सकेंगे ये एहतजाज करके। और अव्वल तो अगर एहतजाज का हमें रास्ता ना दिया गया और जिस तरह से हुकूमत के इंतजामात हुए तो ये एहतजाज मुमकिन नहीं हो सकेगा। बड़े सख्त किस्म के उनके इंतजामात होंगे, बहुत सख्त किस्म की उनको वो सब कुछ बर्दाश्त करना पड़ेगा जो हुकूमत उनके ख़िलाफ़ करेगी। और आपने देखा जिस तरह से वो गैस शेल और जिस तरह से अभी भी रिसेंट पास में जो जितने भी एहतजाज हुए हैं PTI के, वो कितने नाकाम हुए हैं और किस तरह से हुकूमत ने उनके ख़िलाफ़ सख्त एक्शन लिया है। तो उस हवाले से भी कहा कि सख्त किस्म का रियासती जो ताकत है उसका फिर मुकाबला करना पड़ेगा उनको। और मज़ीद गिरफ्तारियां भी होंगी, मज़ीद केसेस भी बनेंगे, बहुत कुछ हो सकता है। बड़े डाउट्स हैं PTI रहनुमाओं को इस एहतजाज से, डू एंड डाई के एहतजाज से। साथ ही साथ जो 2014 में जैसा कि उनके पास वसाइल थे पार्टी के पास, लेकिन अब तो पार्टी के पास वो स्टेटस नहीं है PTI का, तो अगर वो धरना देते हैं, मुनासिब वसाइल भी नहीं है, तो उस सूरत में बहुत सी जो प्रॉब्लम्स हैं वो PTI को फेस करनी जो है वो पड़ सकती हैं। तो खैर ये तो बड़ी अहम स्टेटमेंट है, लेकिन इसके साथ साथ जो स्टेटमेंट कनेक्ट होती है, क्योंकि एक जानिब तो ये कहा जा रहा है कि वसाइल नहीं है और एहतजाज के लिए प्रॉपर तैयारियां नहीं है, बगैर किसी तैयारी के ये डू एंड डाई वाला एहतजाज किया तो नुकसान हो सकता है। इमरान खान वैसे भी रिहा नहीं हो सकते इन एहतजाज से। जबकि दूसरी जानिब जो बैरिस्टर सैफ हैं उनकी जानिब से भी एक स्टेटमेंट आई है। जो मुशीर इत्तलात हैं उन्होंने भी स्टेटमेंट दी और बड़ी स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट दी। उन्होंने तो कहा है कि जो एहतजाज अगर जो है वो जो हुकूमत के ताबूत है उसमें आखिरी कील साबित हो सकता है PTI का। तो खैर उन्होंने अपने एक बयान में मुशीर इत्तलात ने कहा, बैरिस्टर सैफ ने, कि खैबर पख्तूनख्वा में जो एहतजाज की फ़ाइनल कॉल के लिए तैयारियों की जो हतमी शक्ल है वो उसकी जो शक्ल है उसको दी जा रही है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा भी जो हैं वो ख़ुद इन्वॉल्व हैं इस सारी तैयारियों में, वो सारी देखभाल कर रहे हैं, सब कुछ ऑब्ज़र्व कर रहे हैं, उनके अंडर ही ये सब तैयारियाँ जो है वो चल रही हैं। लेकिन पानी PTI की फ़ाइनल कॉल का इंतज़ार है। अगर जैसे वो फ़ाइनल कॉल का ऐलान होता है, खैबर पख्तूनख्वा से भरपूर एहतजाज जो है वो उसका सिलसिला शुरू हो जाएगा। फ़ाइनल कॉल जाली हुकूमत के जनाजे में की ताबूत में आखिरी कील साबित होगी और जाली हुकूमत की सियासी लाश अली अमीन घंटापुर दफनाएंगे। जाली हुकूमत कुछ भी करे, इनका आखिरी वक्त आन पहुंच जाए। फ़ाइनल कॉल के बाद मुल्क में आईन व कानून की का बोलबाला होगा। जो बैरिस्टर सैफ उन्होंने कहा कि जाली मुकदमात का खात्मा और बानी PTI इमरान खान की रहाई समेत मैंडेट जोड़ों का कड़ा एहतसाब होगा। फाइनल कॉल इतनी शदीद होगी शायद जाली राजकुमारी मरियम नवाज और उनके अब्बा जिनेवा से वापसी मौखर करके वहीं रहने में आफियत समझे। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा का कहना था कि PTI के मरकजी और मुंतखब अरकान की गिरफ्तारी जारी हुकूमत की फ़ाइनल कॉल से हवास बाख्ता ज़ाहिर करती है। जो गुज़श्ता रोज़ अडयाला जेल में वफ्द किया है जो इमरान खान से मुलाकात करने के लिए, उनको जो अरेस्ट किया गया
اور اس کے بعد ان کو خیر رہا بھی کر دیا گیا، لیکن ان کو زد و کوب کرنے کی کوشش کی گئی، اور بڑی عجیب قسم کی خبر تھی کہ ملاقات کے لیے گئی ٹیم اور ان کو وہیں پہ جو ہے وہ محصور کر لیا، ان کو اریسٹ کر لیا اور پھر بعد میں ان کو چھوڑ دیا گیا۔ خیر اس کے بعد جو خبر ہے وہ عمران خان کے حوالے سے ہی ہے، جہاں پہ یہ بات ہو رہی ہے کہ ڈو اینڈ ڈائی والا احتجاج ہو یا نہ ہو، بلکہ کہا جا رہا ہے کہ جو تابوت ہے وہ اس کی حکومت کے تابوت میں جو ہے وہ آخری کیل ثابت ہوگی۔ اس طرح کی سٹیٹمنٹس بھی آ رہی ہیں، کسی کو ایک طرف پی ٹی آئی کے رہنماؤں کو جو ہے وہ ڈاؤٹس ہیں احتجاج کرنے پہ، دوسری جانب جو ہے وہ بڑی ہی اسٹرانگ قسم کی سٹیٹمنٹس بھی مشیر اطلاعات کی جانب سے خبر پختونخوا کی آ رہی ہیں۔ لیکن ایسی سچویشن میں عمران خان کو ریلیف بھی مل رہا ہے، تھوڑا تھوڑا کر کے ان کو ریلیف دیا جا رہا ہے تاکہ ان کے مائنڈ کو جو ہے وہ بھی تھوڑا ڈائیورٹ کرنے کی کوشش کی جائے۔ تو عمران خان کے خلاف جو کیس تھا، جو تھوڑ پوڑ کا کیس تھا، جو احتجاج اس لانگ مارچ کے، اس میں فیصلہ آیا ہے۔ بانی پی ٹی آئی اور دیگر کے خلاف جو 20 اگست 2022 کو تھانہ پارہ میں مقدمہ درج کیا گیا تھا، اس حوالے سے اسلام آباد کی ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ نے بانی پی ٹی آئی، عمران خان اور دیگر کے لانگ مارچ تھوڑ پوڑ کیس میں بریت کی درخواستوں پر فیصلہ سنا دیا ہے۔ سیشن عدالت کے جج یاسر محمود نے عمران خان سمیت دیگر سیاسی رہنماؤں کو لانگ مارچ اور تھوڑ پوڑ کے ایک اور کیس میں بری کر دیا ہے۔ بڑا ریلیف ملا ہے عمران خان کو، دیگر جو ان کے رہنما ہیں پی ٹی آئی کے۔ عدالت کی جانب سے جن سیاسی شخصیات کو کیس میں بری کیا گیا، ان میں اسد کیسر، سیف اللہ نیازی، شیخ رشید، صداقت عباسی، فیصل جاوید اور علی نواز اوان شامل ہیں۔ تو ان کو تھوڑ پوڑ کیس جو ہے اس میں لانگ مارچ میں ان کو عمران خان کو بری کر دیا گیا ہے۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ جو خبر ہے وہ کراچی ایئرپورٹ کے حوالے سے ہے، وہاں پہ سیکیورٹی جو ہے وہ سخت کر دی گئی ہے۔ اچانک سے جو کراچی میں رہائشی ہیں انہوں نے دیکھا ہوگا کہ ایک دم سے ارد گرد ایئرپورٹ کی جو ہے سیکیورٹی بڑی مزید ہو گئی اور بڑی عجیب سی سچویشن کریٹ کی گئی۔ پولیس حکام کے مطابق سیکیورٹی خدشات پر ایئرپورٹ کے اطراف سیکیورٹی مزید بڑھا دی گئی ہے، جس کے تحت ماڈل کالونی سے جناح ٹرمینل جانے والی سڑک کو ٹریفک کے لیے بند کر دیا گیا ہے۔ پولیس حکام کا بتانا ہے کہ اسٹار گیٹ سے جناح ٹرمینل آنے والی سڑک اور پہلوان گوٹ سے ایئرپورٹ آنے والی سڑک پر ناکا لگا دیا گیا ہے۔ ٹریفک کو ماڈل کالونی سے شرائع فیصل کی طرف موڑا جا رہا ہے اور جناح ٹرمینل جانے والی سڑک بند ہونے سے ماڈل کالونی روڈ پر ٹریفک کی روانی متاثر ہے۔ سڑکوں کی بندش اور ناکوں سے ایئر لائن سٹاف، مسافروں اور دیگر ملازمین کو ایئرپورٹ پہنچنے میں مشکلات کا سامنا ہے، جبکہ اطراف کی سڑکوں پر ٹریفک جام ہے۔ تو ایئرپورٹ کی سیکیورٹی مزید بڑھا دی ہے۔ جو گزشتہ روز میں نے خبر دی تھی کہ جو شہری اپنے پیاروں کو جو چھوڑنے جاتے ہیں، لینے جاتے ہیں، تو اس حوالے سے بھی ان کے اوپر سخت ریسٹرکشنز ہیں۔ اگر آپ چھوڑنے جاتے ہیں تو اس حوالے سے بھی جو ہے وہ ایئرپورٹ پہ سخت سیکیورٹی ہے۔ اگر آپ لوگوں نے وہ ویلوگ مس کر دیے تو یہ میرا اس سے لاسٹ ویلوگ ہے، آپ وہ جا کے دیکھ سکتے ہیں، اس میں یہ عام خبر دی ہے میں نے۔ اور آج جو ہے وہ مزید سیکیورٹی جو ہے وہ بڑھا دی ہے اطراف میں، اور ٹریفک بھی جام ہو رہا ہے، کراچی والوں کو بڑی مشکلات کا سامنا ہے۔ خیر کوئی اہم تھریٹس ہوں گی جس کی وجہ سے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے کراچی ایئرپورٹ کو مزید، کیونکہ آلریڈی بھی حادثہ ہو چکا ہے، چینی شہریوں کے ساتھ جو ہے وہ ان کو ڈیتھ ہوئی ہے، تو اب مزید سیکیورٹی بڑھا رہے ہیں۔ خیر آج کی ویلوگ سے اتنا ہی، آپ لوگ سے ملاقات ہوگی نئی ویلوگ میں، چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں۔ انٹل دین اللہ حافظ۔